जो है वो जारी थी। गुज़श्ता रोज़ से जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल की जो है वो खिलाफवर्जी की गई और जो फायरिंग का तबादला वो भी शुरू हुआ था और उसका जो है वो भारतीय जारगीर का पाकिस्तान आर्मी की जानिब से जो है वो गुज़श्ता रोज़ से जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया गया, लेकिन अब जो है वो मजीद 2 पायलट जो है उनको भी पाक आर्मी ने गिरफ्तार कर लिया। जी ठीक है, पाक आर्मी ने गिरफ्तार कर लिया है दोनों पायलट को। आपको बताते चलें कि पाकिस्तानी हदूद की खिलाफवर्जी की गई और भारतीय बुज़दिल फ़ज़ाइया को ये खिलाफवर्जी महंगी पड़ गई है। पाक ने झूठ का बदला सच से लिया है। पाक फ़ज़ाइया ने 2 भारतीय तैयारे मार गिराए, एक तैयारे का मलबा पाकिस्तान में गिरा, दूसरों को भागते हुए मारा, जबकि मलबा मकबूजा वादी के इलाके बडगाम में गिरा है। एक पायलट गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि 2 की तलाश भी जारी है। उस्मान मुगल हमारे साथ मौजूद है। उस्मान, ये बताइएगा कि DGICR की जानिब से अब से कुछ देर पहले कहा जा रहा था कि वो प्रेस ब्रीफिंग करेंगे, कोई आपके पास इस हवाले से अपडेट शेयर कीजिएगा। जो है वो मुतवक्की है उसमें जो है वो DGICR जो है वो कौम को इस बात में लेंगे और तमाम जो कल शाम के बाद जो कार्रवाइयाँ हैं, कल क्योंकि गुज़श्ता रोज़ जो है वो DGICR जो वो शाम से लेकर अब तक जितनी भी कार्रवाइयाँ पर जो है वो उनको इस्तेमाल में लेने के बाद जो वो तमाम तरह कायद जो है वो DGICR की जानिब से कौम के सामने रखे जाएंगे और क्योंकि आज जो है वो पाकिस्तान की जानिब से जो वो भारतीय जारगीर का मुंह तोड़ जो है वो जवाब दिया और इसका जो है वो कल ही DGICR आसिफ गफूर की जानिब से जो खुले अल्फाज में कहा गया अगर जो वो भारत ने किसी किस्म की जो खिलाफवर्जी को करने की कोशिश की तो उसका जो वो भरपूर जवाब दिया जाएगा और उससे DGICR की जानिब से जो वो खुले अल्फाज में बात आर्मी की जानिब से जो वो भारत को ये भी कहा गया था कि 21 मिनट तक जो वो आप पाकिस्तानी हदूद के अंदर जो वो दाखिल होकर तो दिखाएं और क्योंकि इससे पहले जो है वो भारत की जानिब से ये भी कहा गया था कि 360 दर्दों को मारने का जो दावा था वो जिस पर जो है वो किसी किस्म की कोई सलाकत नहीं थी, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ की जो है वो जो आलम समय का जो इजलास था उसके बाद जो वो शाह महमूद कुरैशी ने ये कहा था कि भारत जो है वो हमेशा उन्होंने जो है झूठ का साथ लिया और इस तरह की जो है वो बयान बातें की हैं, लेकिन अब जो है वो अगर किसी किस्म की भी कोई भी भारतीय जारगीर अगर पाकिस्तान के लिए की गई तो उसका जो वो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा और उसी जवाब के तनाजुर में जो वो क्योंकि भारतीय जारगीर जो वो कल से पाकिस्तानी जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उस पर जारी थी और उसका जो वो आज पाक आर्मी की ठीक है उस्मान मुगल, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अभी आपको हम खबर देंगे कि मीरपुर आजाद कश्मीर समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जराये के मुताबिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि मीरपुर आजाद कश्मीर से समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब दूसरा भारतीय पायलट गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बताते चले कि भारत की जानिब से खिलाफवर्जी की गई और अब आपको बताएं कि मीरपुर आजाद कश्मीर से समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जराये के मुताबिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि मीरपुर आजाद कश्मीर में जो दूसरा पायलट छुपा हुआ था उसको भी अब गिरफ्तार कर लिया गया है पाक आर्मी की जानिब से। समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट गिरफ्तार कर लिया गया है। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि मीरपुर आजाद कश्मीर से समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया है भारत को और आपको बताएं कि पाकिस्तानी हदूद की खिलाफवर्जी भारत को महंगी पड़ गई है। भारतीय बुज़दिल फ़ज़ाइया को महंगी पड़ गई। पाक फौज ने झूठ का बदला सच से ले लिया है। पाक फ़ज़ाइया ने 2 भारतीय तैयारे मार गिराए और अब आपको बताएं कि समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी हमें ज्वाइन किया है आजाद कश्मीर से हमारे नुमाइंदे शाहिद खटाना ने। शाहिद खटाना, अपडेट कीजिएगा, समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आपके पास क्या अपडेट है? शाहिद खटाना, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो अपडेट कीजिएगा। मीरपुर आजाद कश्मीर से समाहिनी शाहीन पोस्ट है जहां से दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आपके पास क्या अपडेट है, शेयर कीजिए। उन्होंने फिर पाक फौज ने इन लोगों को घेरे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी। भारतीय सेना के दोनों पायलट को पाक फौज ने अपने करीब से ले लिया है और उनको वापस कर दिया। ठीक है, दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है और उसको मुस्तैद कर दिया गया है दूसरी जगह पर। आपको बताते चले कि मीरपुर आजाद कश्मीर से समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरे भारतीय पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया है। जराये के मुताबिक आपको हम अहम खबर से आगाह करेंगे। मीरपुर आजाद कश्मीर समाहिनी शाहीन पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बताते चले
کہ پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کی بھارت نے اور بھارتی بزدل فضائیہ کو یہ خلاف ورزی مہنگی پڑ گئی. پاک فوج نے جھوٹ کا بدلہ خود سے لے لیا ہے. پاک فضائیہ نے 2 بھارتی طیارے مار گرائے ہیں, جبکہ ایک طیارے کا ملبہ پاکستان میں گرا اور دوسرے کو بھاگتے ہوئے مارا گیا. جبکہ آپ کو بتائیں کہ ملبہ مقبوضہ وادی کے علاقے بڈگام میں گرا. ایک پائلٹ گرفتار کر لیا گیا ہے, جبکہ 2 کی تلاش بھی جاری ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ ڈی جی آئی احتیاط میجر جنرل آصف غفور کی ٹویٹ بھی سامنے آئی. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ میرپور آزاد کشمیر سے سواحلی شاہین پوسٹ کے قریب دوسرا بھارتی پائلٹ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے. اس خبر آپ کو بتائیں کہ سواحلی شاہین پوسٹ کے قریب سے دوسرا بھارتی پائلٹ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستانی حدود کی خلاف ورزی بھارت کو مہنگی پڑ گئی. پاکستان نے جواب دیا ہے اور پہلا سرپرائز دیا گیا پاکستان کی جانب سے. پاکستانی حدود کی خلاف ورزی بھارت نے کی اور بھارتی بزدل فضائیہ کو یہ خلاف ورزی مہنگی پڑ گئی ہے. پاکستانی حدود کی خلاف ورزی آپ کو بتائیں کہ بھارتی بزدل فضائیہ کو مہنگی پڑ گئی ہے. پاک فوج نے جھوٹ کا بدلہ سچ سے لے لیا ہے. پاک فضائیہ نے 2 بھارتی طیارے مار گرائے ہیں, جبکہ آپ کو بتائیں کہ ایک طیارے کا ملبہ پاکستان میں گرا, دوسرے کو بھاگتے ہوئے مارا گیا ہے. ملبہ مقبوضہ آبادی کے علاقے بڈگام میں گرا. ایک پائلٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تازہ ترین صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ میرپور آزاد کشمیر سے سواحلی شاہین پوسٹ کے قریب سے دوسرا بھارتی پائلٹ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور اب وہ پاکستانی فوج کی تحریر میں ہے اور باقی ایک پائلٹ کی تلاش شروع کر دی گئی ہے. آپ کو ٹویٹ کیا جا رہا ہے کہ پاک فوج نے جھوٹ کا بدلہ سب سے لے لیا ہے. 2 بھارتی طیاروں کو مار گرایا ہے. ایک طیارے کا ملبہ پاکستان میں گرا ہے, جو کہ بڈگام میں گرا ہے. پاکستانی بھارتی فضائیہ کو مہنگی پڑ گئی. پاک فضائیہ نے 2 بھارتی طیارے مار گرائے ہیں. آپ بتائیں کہ 2 پائلٹس کو گرفتار کر لیا گیا ہے, جو کہ پاکستانی فوج کی تحریر میں ہے, جبکہ ایک پائلٹ کی تلاش شروع کر دی گئی ہے اور یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ وہ بھی جلد پکڑ لیا جائے گا. اور پاک فوج اس کا بدلہ سب سے لے لیا ہے. 2 بھارتی طیاروں کو مار گرایا ہے. بھارتی شاہین کا پورا جواب دیا گیا ہے پاکستان کی فوج کی جانب سے. اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی جانب سے پاکستانی فوج کی جانب سے بھارت کو یہ سرپرائز دے دیا گیا ہے. پہلا سرپرائز دیا گیا ہے جس میں دشمن کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. آپ کو ٹویٹ کیا جا رہا ہے سوال سے کہ پاکستانی جی ہاں, پاکستان کی جانب سے دشمن کو بھرپور جواب دیا گیا. پاکستانی فضائیہ کے علاقہ طیاروں نے بھارت کو بھرپور جواب دیتے ہوئے 2 طیارے مار گرائے, جبکہ ایک پائلٹ کو گرفتار کر لیا اور 2 فرار ہونے والے پائلٹ میں سے دوسرا پائلٹ بھی پاکستان نے گرفتار کر لیا ہے. یہ پائلٹ گرفتار کیا گیا ہے سواحلی شاہین پوسٹ کے قریب سے اور اس کو دوسری جگہ منتقل کر دیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ جوابی کارروائی کی, جس کے نتیجے میں 2 بھارتی طیارے مار گرائے. ترجمان پاک فوج کے مطابق 2 بھارتی طیاروں کو پاکستان کا نشانہ بنایا گیا. ایک بھارتی طیارہ آزاد جموں کشمیر اور دوسرا مقبوضہ کشمیر کی حدود میں گرا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور نے بتایا کہ پاک فضائیہ کے دستوں نے ایک بھارتی پائلٹ کو گرفتار کر لیا, جبکہ 2 وہاں علاقے میں ہی غائب ہو گئے, جبکہ دوسرا پائلٹ بھی اب سواحلی شاہین پوسٹ کے قریب سے گرفتار کر لیا ہے اور اس کو دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی جانب سے دشمن کو بھرپور جواب دیا گیا ہے. جب دشمن کے 2 جنگی طیارے پاکستان کی حدود میں داخل ہوئے تو پاکستان کی جانب سے بھرپور کارروائی کی گئی اور اس کے بعد دونوں جو طیارے تھے ان کو تباہ کر دیا گیا, جبکہ ایک پائلٹ موقع پر گرفتار کر لیا گیا اور 2 پائلٹ بھاگ گئے تھے اور ان میں سے بھی ایک پائلٹ کو بھی گرفتار کر لیا ہے. جبکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گرفتار پائلٹ کی جو تصویر ہے وہ صرف 7 نیوز کی سکرین پر نظر آ رہی ہے. آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ 7 نیوز نے ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے اور سب سے آگے تصویر حاصل کر لی. آپ فوٹیج دیکھ سکتے ہیں. جو دوسرا یہ جو پائلٹ ہے اس کو گرفتار کیا گیا ہے, اس کی ویڈیو بھی 7 نیوز نے حاصل کر لی ہے. ہمیشہ کی طرح
7 न्यूज सबसे आगे और सबसे पहले 7 न्यूज एक्सक्लूसिव में आप ये वीडियो देख सकते हैं जब ये दूसरा पायलट गिरफ्तार किया गया है समानी शाइन पोस्ट के करीब से, और उसकी ये वीडियो भी आप देख सकते हैं आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। 7 न्यूज ने हमेशा की तरह सबसे पहले और सबसे आगे रहते हुए ये तमाम फुटेज हासिल कर ली है। आप देख सकते हैं कि दूसरा पायलट है जिसको समानी शाइन पोस्ट के करीब से गिरफ्तार किया गया था। ये 2 पायलट थे जो फरार हो गए थे, जिसमें से दूसरा पायलट एक गिरफ्तार कर लिया है और अभी एक की तलाश जारी है। 2 पायलट पाकिस्तान की तहवील में हैं। ये 2 जंगी तैयारे थे जो पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हुए और पाक फिजाइया ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए दोनों को मौका पर मार गिराया। एक आजाद कश्मीर की हदूद में गिरा और दूसरा मकबूजा कश्मीर की हदूद में गिरा। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान की जानिब से भारत को भरपूर जवाब दिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से कल कहा गया था कि हम सही वक्त पर सही जवाब देंगे और जगह का इंतखाब हम खुद करेंगे। पाकिस्तान ने सही वक्त पर सही जवाब दिया है भारत को और उसके 2 जंगी तैयारे मार गिराए हैं और एक पायलट भी पकड़ा गया था। 2 फरार हुए थे, उन दोनों में से भी एक को पकड़ लिया है और तीसरा जो है उसकी तलाश जारी है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात देंगे नुमाइंदा 7 न्यूज से राजा कैसर से, जो कि मीरपुर आजाद कश्मीर से हमारे साथ मौजूद है। जी आगा कीजिएगा कि समानी शानी पोस्ट के करीब से दूसरा भारतीय पायलट भी गिरफ्तार कर लिया गया है, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, आज सुबह जो है पाकिस्तान सेक्टर के अंदर जो है वो गिरा, जिसके नतीजे में एक पायलट था वो मारा गया, जबकि दूसरा जो है वो खराब हो गया और उसके बाद जो पायलट था उसको पाकिस्तानी जो फौज ने वो अभी सबका जो इतला उसको गिरफ्तार कर दिया